बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी जून 2019 की मंथली प्रेडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, ये जून 2019 बहुत ब्लेसिंग का महीना है। हमने सारे जायचों को देखा, तमाम स्टार्स को देखा, इसमें रूहानी एंगल बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और ख़ास वजह ये है कि ये बिल्कुल रमज़ान का आखिरी अशरा है और उसके बाद आगे ईद का टाइम है। और रमज़ान का आखिरी अशरा ख़ास तौर पे इस बात के लिए अहम होता है कि आपने रमज़ान से क्या खोया और क्या पाया। तो जैसे मौला कायनात ने फरमाया था कि ए अल्लाह, जिसने तुझे पा लिया उसने कुछ नहीं खोया और जिसने तुझे खो दिया उसने कुछ नहीं पाया। अगर आपको रमज़ान में इतने रोज़े रखने के बाद ये एहसास हासिल हो गया कि कोई गरीब आदमी जो है वो अपने घर को कैसे चलाता है, उसको भूख प्यास का एहसास क्या है, और अगर आपके अंदर इंसानियत की मोहब्बत पैदा हो गई तो ये रोज़ों का सबसे बड़ा अजर है। और बाकी जो अजर सवाब वो तो अल्लाह ने खुद देना है। अल्लाह खुद फरमाता है कि रोज़ा मेरे लिए है और मैं ही उसकी जज़ा हूँ। और अगर रोज़ों के बदले में अल्लाह खुद मिल जाए, अल्लाह का वसल मिल जाए, अल्लाह का कुर्ब मिल जाए, तो इससे बड़ी जज़ा कायनात में नहीं हो सकती है। रोज़ों के जो इस मुक़द्दस महीने में जो आपने ब्लेसिंग, जो आपने करम शफ़क़त रहमत समेटी है, अपनी झोलियाँ भरी हैं, ईद की खुशियों में उसको नज़रअंदाज मत कर दीजिएगा। ऐसा ना हो कि जो कमाया था वो ईद पे लुटा के घर चले जाएं खाली हाथ। फिर हमने ये भी अर्ज़ की कि कुछ स्टार्स में वो जो लस्ट का एंगल था वो स्ट्रॉन्ग हो रहा है, तो जब ये स्ट्रॉन्ग होता है तो चीज़ें उलझती हैं। इसके अलावा हमने इस महीने में ख़ास तौर पे, जैसे हमने पिछले महीने में आपको ये बताया था कि आपके लिए बरकत के लिए क्या चीज़ ज़रूरी है और नहस असरात से बचने के लिए क्या ये चीज़ ज़रूरी है, तो इस महीने हमने आपको लकी डाइट ऑफ द मंथ जो है वो बताई है। वो हर स्टार के साथ हम उसका जिक्र करते आ रहे हैं कि उनमें उनकी जो डाइट है वो क्या है और क्या उनको सूटेबल है। इसलिए इस सारी वीडियो को बड़े ध्यान से और मुकम्मल देखिएगा ताकि आपको जो हम पैगाम देना चाह रहे हैं, जो आपके लिए हम गाइडेंस लेके आए हैं, वो आप तक मुकम्मल तौर पे पहुंच सके। जी नाज़रीन, अब हम बात करेंगे निज़ाम बुरूज के 7वें स्टार लिब्रा के लिए ये वक्त बहुत अच्छा आ गया। लिब्रा के लिए बड़ा मूड खुशगवार हो गया इनका। बड़ी खुशगवार तब्दीलियां लाइफ में आ रही हैं। हेल्थ के हवाले से जब हम हेल्थ का जायजा करेंगे तभी बात कर लेंगे, लेकिन अभी सरसरी से बता दें कि हेल्थ के हवाले से, वेल्थ के हवाले से और इनके रिलेशंस के हवाले से चीज़ें बड़ी खूबसूरती से टर्न हो रही हैं। ये महीना काफ़ी ज़्यादा चीज़ें इनकी ज़िंदगी से ठीक करके जाएगा। अल्लाह की तरफ से कोई बड़ा इनाम मिलने के चांसेस हैं। बड़ा इनाम ज़रूरी नहीं है पैसों की शक्ल में हो, बड़ा इनाम ज़रूरी नहीं है कि कोई आपको कोई डॉलर्स मिल जाएं या पैसे मिल जाएं या कुछ मिल जाए। नहीं, बड़ा इनाम अल्लाह की बरकत होती है, अल्लाह की करम नवाजी होती है। हो सकता है अल्लाह का कुर्ब नसीब हो जाए, हो सकता है कि औलाद की तरफ से कोई कामयाबी हो सकता है फैमिली की तरफ से कोई कामयाबी मिल जाए, हो सकता है आपकी कोई दरीना ख्वाहिश पूरी हो जाए। ये सारे एस्पेक्ट्स इस वक्त रोशन हैं। अल्लाह की तरफ से बड़ा इनाम मिलने की बहुत ज़्यादा उम्मीद और बहुत ज़्यादा उसके असरात नज़र आ रहे हैं। इसमें कोई दुनियावी मामलात नहीं होंगे, वो ज़ाहिरी जो है वो ज़िंदगी से भी ना हो सकता है वो आपकी बातनी ज़िंदगी से उसका ताल्लुक़ हो सकता है आपके अंदर कोई करम नवाजी हो सकता है कोई रूहानियत की गिरा जो आपकी कोशिश के बावजूद भी ना आपकी खुल रही हो, वो अल्लाह की करम से खुल जाए। ये महीना बड़े हवालों से बहुत अहम है। रूहानियत का एंगल इस महीने में बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है लिब्रा के लिए। ख़ास तौर पे वो लोग जो स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस में हैं उनके लिए तो बहुत ज़बरदस्त टाइम है। वो तमाम लोग जो योगा या कोई टेलीपैथी या हिप्नोसिस या NLP से रिलेटेड हैं, उनके लिए बड़ा कमाल का टाइम है। उनके लिए बहुत ज़बरदस्त टाइम है अपनी ताकतों को इकट्ठा करने के लिए।
اور ریکی وغیرہ کے لیے یا جتنے بھی وہ سمدہ وغیرہ کے جو لوگ ہیں ان کے لیے یہ بہت زبردست ہے. کلٹ سائنسز کے لوگوں کے لیے یہ بہت زبردست ٹائم ہے. مائنڈ سائنسز کے لوگوں کے لیے یہ بہت زبردست جو ہے وہ ٹائم ہے. کریٹیوٹی سے ریلیٹڈ لوگوں کے لیے یہ بہت زبردست ٹائم ہے. یہ ٹائم بہت حوالوں سے بہت اچھا ہے. ہاں ویری گڈ. ایک اور کنجکشن بڑی زبردست بن رہی ہے. مالی حوالوں سے نئے دروازے کھلنے کے چانسز ہیں. یعنی ایسی صورت میں نیا بزنس ڈیولپ ہو جاتا ہے, کوئی ایسے چینلز بن جاتے ہیں جہاں سے آپ کو کوئی منتھلی یا کوئی ویکلی یا کسی حساب سے آپ کو پیمنٹس آنی شروع ہو جاتی ہیں. کوئی ایسی پراپرٹی آپ لے لیتے ہیں جس کا آپ کو کرایہ آنا شروع ہو جاتا ہے. کوئی ایک نیا اینگل آپ کے مالی وسائل کے حوالے سے کھلنے کے چانسز اس مہینے میں بالکل ہیں. ہاں اس مہینے کی نیگیٹو کنجکشن جو ہے وہ صرف ایک ہی ہے, وہ ہے جذباتیت اور جلد بازی. نہ جذباتیت میں کوئی فیصلہ لیجئے گا, نہ جلد بازی میں کوئی فیصلہ لیجئے گا. اپنے مخلص لوگ, آپ کے ارد گرد جو لوگ ہیں ان کو اپنی لائف میں جگہ دیں. ان سب کو اپنی زندگی کے فیصلوں میں شامل کریں. سنیں سب کی اور پھر اس کے بعد جو آپ کو بہتر لگے وہ کر لیں. لیکن انڈیسائسو بھی مت ہو جائیے گا. وہ نہ ہو کہ جب فیصلہ کرنے کا ٹائم ہو آپ ویٹ کرتے رہ جائیں اور ٹائم گزر جائے. ضروری نہیں ہے دین اینڈ دیر فیصلہ کریں, لیکن آپ نے یہ فیصلہ بھی کرنا ہے کہ اس کو کتنا ڈیلے کرنا ہے اور کتنا جلدی کرنا ہے. اچھا ویری گڈ. ایک اور کنجکشن بھی اسی طرح کی ہے. 3-4 کنجکشن کی بڑی زبردست ہے. محنت بہت زبردست ہے. آپ کی محنت کا اینگل بہت بڑھ رہا ہے. جب محنت کا اینگل بڑھے گا تو یقیناً رزلٹ کا اینگل بھی بہت بڑھے گا. جتنا آپ محنت کریں گے اتنا آپ جو ہے وہ حاصل کریں گے. معیشت کے حوالے سے جو سب سے زیادہ کامیاب پروفیشنز ہیں ان میں سب سے اوپر ٹاپ آف دا لسٹ ہے انفارمیشن ٹیکنالوجی. آئی ٹی سے, کمپیوٹر سے, میڈیا مارکیٹنگ سے, پرنٹ میڈیا سے, الیکٹرانک میڈیا سے جتنے لوگ ہیں وہ سارے کے سارے اس مہینے میں کامیاب ہو رہے ہیں, بہت فلرش ہو رہے ہیں. اس کے علاوہ زمین جائیداد کی خرید و فروخت یعنی ریل اسٹیٹ کے لوگ, ڈیری فارمنگ کے لوگ, آرگینک فارمنگ کے لوگ اور ان کنونشنل فارمنگ یعنی گرین ہاؤس فارمنگ یا کوئی ایسی فارمنگ یا سبزیوں اور پھلوں میں نئی ویریشنز, نئے دریافت کرنے والے, نئی ریسرچ کرنے والے لوگ جو ہیں وہ بہت کامیاب ہیں. گاڑیوں سے ریلیٹڈ لوگ جو ہیں, گاڑی مینوفیکچرنگ کے لوگ یا گاڑی سیل پرچیز کے لوگ, ان کے لیے بہت زبردست ٹائم آ گیا ہے. کنسٹرکشن سے ریلیٹڈ خواہ وہ سول انجینئرز ہوں, خواہ وہ جو ہے ہاؤس کنسٹرکٹ کرتے ہوں, ان کے لیے بھی اچھا ٹائم ہے. اوور آل معیشت کے حوالے سے یہ ٹائم بہت اچھا ہے. رومانس کی اگر ہم بات کر لیں تو رومانس میں بھی اتار چڑھاؤ اس مہینے میں بہت زیادہ ہونے والے ہیں. کچھ ٹائم ہو سکتا ہے کہ آپ بالکل جو ہے وہ اس چیز سے آؤٹ ہو جائیں, اور کچھ ٹائم اسی مہینے میں ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ آپ اتنے زیادہ انڈلج ہو جائیں کہ پھر شاید آپ مشکل ہو جائے آپ کا باہر نکلنا. اس مہینے میں رومانس کے حوالے سے کچھ 1-2 اور کنجکشنز ہیں جو تھوڑی مشکل ہو سکتی ہیں, جس میں کوئی منشیات وغیرہ یا کوئی نشہ یا اس میں کوئی ایسی چیز کا اینگل بھی نظر آ رہا ہے, کوئی لیکرز وغیرہ کا, جس میں انڈلج ہونے کے چانسز ہو سکتے ہیں. سو کیپ یور سیلف فوکس ٹو دا گاڈ. اپنے آپ کو اللہ کے ساتھ جتنا آپ جوڑ کے رکھیں گے اتنا ہی آپ کے لیے بہتر ہو جائے گا. باقی اس میں محبت کے معاملات میں کچھ پیچیدگیاں, کچھ ضد, انا یا بدلہ لینے کی خواہش وغیرہ بھی جنم لے سکتی ہے. ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کا کہیں کوئی بریک اپ ہو یا کوئی آپ کو بٹرے کرے یا آپ کو دھوکہ دے, اور پھر آپ بدلہ لینے پہ اتر آئیں اور اس کی بدلے کے چکر میں آپ کوئی ایسا کام کر دیں جس کے بعد آپ قانونی معاملات میں پھنس جائیں یا کسی جنسی جرائم کی دلدل میں دھس جائیں. یہ بہت اہم کنجکشن ہے. اس کو صرف نظر مت کیجیے گا, اس کو رد مت کیجیے گا, اس کے اوپر پورا مکمل دھیان دیجیے گا. دس از دا ویک پوائنٹ جہاں سے آپ گر سکتے ہیں. اس کے علاوہ رومانٹک لائف میں اور کوئی ویک پوائنٹ آپ کا نہیں ہے.
ریلیشن شپ بہرحال اسٹرانگ ہو رہے ہیں, کچھ بدگمانیاں بھی ہوں گی لیکن وہ اتنی زیادہ نہیں ہوں گی کہ آپ کے پازیٹیو ریلیشنز جو ہیں ان کو خراب کر سکیں. جو ریلیشن ہوں گے ہی نیگیٹو وہ تو ایسے ہی خراب ہوتے ہیں, تو وہ مزید ہو سکتے ہیں, اس میں چانسز ہیں. وقتی ریلیشن شپ کی کنجکشنز جو ہیں وہ ٹھیک ہو رہی ہیں, یعنی وہ جو وقتی ریلیشن شپ کا ایک اینگل بنتا ہے کہ بس چند دن کے لیے یا چند گھنٹے کے لیے ریلیشن اور اس کے بعد ختم, وہ ویسی سچویشنز نہیں بنیں گی. البتہ رشتے طے کرنے میں بڑی احتیاط کیجیے گا, خاص طور پہ لو میرجز کے سلسلے میں. اگر آپ کو رشتہ طے کر رہے ہوں اس میں قباحتیں ہو سکتی ہیں کیونکہ لو میرجز کے چانسز تھوڑے ہیں. ہاں البتہ اگر لو میرجز اس مہینے میں ہو جائیں تو پھر ان کے کامیابی کا تناسب بہتر ہے. ارینج میرجز کے چانسز جو ہیں وہ بھی نسبتاً کم ہیں, لیکن ارینج میرجز کے کامیابی کا تناسب بہت زیادہ ہو گیا ہے. طلاق کی شرح بہت کم ہو رہی ہے. اور ہاں ایک اور کنجکشن اس کی مجھے دیکھتے ہوئے نظر آ گئی کہ اس کے اندر اگر آپ نے کوئی شادی طے کی ہے یا کوئی رشتہ یا منگنی وغیرہ اگر آپ نے کی ہے تو اس میں بھی شکوک و شبہات آ سکتے ہیں. اس لیے اگر آپ کوئی رشتہ وغیرہ طے کرنا چاہتے ہیں تو کوشش کریں کہ یہ ایک مہینہ جو ہے اس کو یا تو آگے کر لیں یا پھر اپنا پرسنل ذائچہ ضرور چیک کر لیں یا کسی سے بھی چیک کروا لیں تاکہ آپ اکارڈنگلی پلان کر سکیں, بعد میں کوئی قباحت پیدا نہ ہو. ڈائٹ کی بات کر لیں تو اس ہفتے سب سے بہترین ڈائٹ جو لبرا کے لیے ہوگی وہ بادام, دودھ اور شہد ہے. یعنی اپنی ڈائٹ میں بادام, دودھ اور شہد کو شامل کر لیں, آپ کی چیزیں بہتری کی طرف جائیں گی. ہیلتھ آپ کی بہت بہتر ہو رہی ہے. صرف اور صرف 2 چیزوں کے چانسز ہیں آپ کے ہیلتھ کے حوالے سے. نمبر 1, جسم میں پانی کی کمی ہونے کے چانسز ہیں. ڈی ہائیڈریشن مت ہونے دیں, پانی کا استعمال زیادہ سے زیادہ کریں. اور جب بھی پانی پئیں آنکھیں بند کریں, دل میں 3 بار اللہ کہیں اور پھر پانی پی لیں. بند آنکھوں کے ساتھ پانی پی لیں, اللہ کی محبت بے غرضیت کے ساتھ بہت ہی شدت سے پیار کے ساتھ اللہ کو پکار کے پانی پی لیں. آپ کی ہیلتھ بالکل ٹھیک ہو جائے گی, کوئی پرابلم نہیں رہے گی. ایک تو ڈی ہائیڈریشن ہو سکتی ہے, دوسرا کڈنی سینسٹیو ہو گئی ہیں, کڈنیز میں کوئی پرابلم ہو سکتی ہے, گردے کے حوالے سے کوئی پرابلم ہو سکتی ہے. اس کے علاوہ کوئی کسی بھی قسم کی کوئی بڑی بیماری اس مہینے میں ہونے کا چانس بہت ہی کم ہے. ہاں کچھ لوگ جو ہارٹ, ڈائبٹیز یا کسی موذی بیماری کو کینسر وغیرہ میں مبتلا ہیں وہ تھوڑا سا احتیاط کر لیں, لیکن اس کا یہ مطلب بھی نہیں ہے کہ ان کی بیماری بڑھے گی. ان کی بیماری بھی کم ہوگی, گو ان کے بیماری کے کم ہونے کی پیس سلو ہو سکتی ہے. سفر کی بات کر لیں تو سب سے بڑی کنجکشن واہ جی اس مہینے کی سب سے بڑی کنجکشن لیہ ٹرپس کی ہے. اگر آپ لیہ ٹرپس پہ جانا چاہتے ہیں اپنی فیملی کے ساتھ, دوستوں کے ساتھ, یا باہر ویسے ہی کوئی سیر کرنے جانا چاہتے ہیں, یا وہ لوگ جو ٹریول اینڈ ٹورزم سے ریلیٹڈ ہیں اور خود ٹورز گائیڈ کرتے ہیں, ٹور آپریٹ کرتے ہیں, یا وہ تمام لوگ جو گڈز ٹرانسپورٹ سے ہیں اور خود ڈرائیو کرتے ہیں, ان کے لیے تو یہ سفر بہت ہی اچھے ہونے جا رہے ہیں. اندرون ملک بیرون ملک دونوں سفر انکریز ہوں گے, اور بیرون ملک اگر آپ سفر کریں گے سرمایہ کاری کے لیے اپنے ملک سے بیرون ملک یا بیرون ملک سے اپنے ملک سرمایہ کاری کے لیے سفر کریں گے تو حالات بہت اچھے ہو جائیں گے. امیگریشن کے لیے سفر کریں گے تو چیزیں بہت اچھی ہو جائیں گی. اسکالرشپ پہ آپ باہر جانا چاہتے ہیں تو ٹائم بہت اچھا آ گیا ہے. نوکری کرنا, اگر باہر جا کے نوکری کرنا چاہتے ہیں تو تھوڑا سا احتیاط کر لیں. اگر آپ ویسے اسٹڈی کرنے کے لیے باہر جانا چاہتے ہیں اور اسکالرشپ پہ نہیں جانا چاہتے تو بھی ٹائم اچھا ہے, لیکن پھر بھی تھوڑا بہت احتیاط کر لیں تو بہتر ہے. اوورآل سفر کافی حوالوں سے ان کے لیے اچھا ہے. اسٹوڈنٹس کی بات کر لیں تو اسٹوڈنٹس کے لیے تقریباً تمام ڈسپلنس میں جو ہے وہ کامیابی کا تناسب بہت زیادہ ہے, بلکہ تمام ڈسپلنس میں ہی کامیابی کا تناسب ہے. کوئی ایسا ڈسپلن نہیں ہے جس میں ناکامی کا یا اسٹوڈنٹس کو اپنے امتحانات میں یا چیزوں میں ناکامی ہو. ہاں البتہ صرف ایک ڈسپلن ایسا ہے جس میں کامیابی کا تناسب کم ہے, وہ ہے قانون کی اسٹڈی کرنے والے جتنے اسٹوڈنٹس ہیں جو لاء پڑھ رہے ہیں کسی بھی لیول پہ کسی بھی جگہ,
किसी भी किस्म का लॉ पढ़ रहे हैं तो उनके लिए जो है वो थोड़ा बहुत एहतियात का टाइम है। उसकी वजह सिर्फ इतनी है कि उनके इम्तहानों में शायद वो उतनी खातर खा कामयाबी हासिल ना कर पाएँ जितनी वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं। बाकी इसके अलावा और कोई इनका कोई बड़ा इशू नहीं है। हाउस वाइफ्स की बात कर लें तो हाउस वाइफ्स के लिए जैसे मैंने कहा कि इस वक्त थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव का रोमांटिक उतार चढ़ाव का इशू है, और इस वजह से अगर हो सकता है आपकी फैमिली में कोई रिफ्ट्स आ जाएं, हो सकता है कोई प्रॉब्लम आ जाए। तो एक तो अपने आप को फोकस रखें, दूसरा अपने आप को स्ट्रॉन्ग रखें, तीसरा अपने स्पाउस की नीड्स की तरफ ध्यान रखें। हो सकता है कि कोई ऐसी कमी आपके रिलेशन में रह गई हो जिसकी वजह से आपके रिलेशन में दरार आई है। अपने आप को जितना फोकस कर सकती हैं अपनी फैमिली के साथ उसके साथ फोकस करें, अपने बच्चों के साथ जितना फोकस कर सकती हैं उतना फोकस करें। इंशाल्लाह ताला हालात बेहतर हो जाएंगे। सूरत इस महीने की आपके साथ जो सबसे ज़्यादा मैच करती है वो सूरह अल राद। सूरह अल राद की एक मरतबा हफ्ते में बेशक या एक मरतबा डेली तिलावत कर लें, इंशाल्लाह ताला अल्लाह की बरकत आपको चारों तरफ से घेर लेगी। जी नाज़रीन, हमने आपके तमाम जायचों की प्रेडिक्शंस आपकी खिदमत में पेश कर दी। इस महीने की जो भी प्रेडिक्शंस हैं, जो भी आपके स्टार की प्रेडिक्शंस हैं, वो सारी आपकी खिदमत में पेश कर दी हैं। बात यह है कि हमारा काम सिर्फ बताना है, हमारा काम मनाना नहीं है। कुछ चीज़ें इसमें हमने आपको प्रैक्टिकली बताई हैं, वो जाहिर सी बात है वो आपने उसके ऊपर अमल दरामद करना है, क्योंकि होता यही है कि दवाई मरीज़ को खानी पड़ती है। ऐसा नहीं हो सकता कि दवाई डॉक्टर खाए और ठीक मरीज़ हो जाए। तो जो सजेशंस, जो चीज़ें हमने आपको जो बताई हैं, जो प्रिस्क्राइब की हैं, उसके ऊपर अमल कीजिएगा, और ख़ास तौर पे अल्लाह की रहमत और करम और शफ़क़त और अपने अंदर अल्लाह की मखलूक का एहसास पैदा कीजिएगा, ताकि आप अल्लाह के कुर्ब में जा सकें। और अगर आप अल्लाह से वासिल हो जाएं तो मखलूक आपका रास्ता नहीं रोक सकेगी। दूसरी बात यह है नाज़रीन कि ये जो जायचे हम बनाते हैं ये मोस्ट ऑफ की बुनियाद पे बनाते हैं, यानी अगर आपका सन साइन या मून साइन यही है तो ज़्यादातर लोगों के लिए प्रेडिक्शंस और चीज़ें यही रहेंगी। अगर आपका सन साइन और मून साइन यही है तो फिर आपके लिए यही है, लेकिन दे आर ऑलवेज एक्सेप्शंस जो कि हर जगह होती हैं। और समहाउ ये होता है कि आपका जायचा पर्सन टू पर्सन वेरी कर जाता है। ऐसी सूरत में पर्सनल जायचा बनाने की ज़रूरत होती है। अगर आप पर्सनल जायचा बनवाना चाह रहे हो तो हमारा नंबर आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, हमसे रब्ता कर लीजिए, व्हाट्सएप पे, कॉल पे, हम आपको केटर करने की कोशिश करेंगे। आपका कोई एक आध क्वेश्चन हो हम उसको केटर करने की कोशिश करेंगे। दूसरी बात यह है कि हम जो है वो तमाम जितने भी एस्पेक्ट्स हैं लाइफ के उसको चंद मिनट की वीडियो में यकीनन समो नहीं सकते। कोशिश करते हैं कि हर एस्पेक्ट के ऊपर कुछ सैर असल गुफ्तगू कर सकें, लेकिन अगर जो है वो किसी वजह से भी हम किसी एक एस्पेक्ट पे ज़्यादा फोकस ना कर सकें या प्रॉपरली आंसर ना कर पाएँ तो भी हमारा नंबर आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। हमें अपनी सजेशंस, अपनी आरा से ज़रूर आगाह कीजिएगा ताकि हम उसके अकॉर्डिंगली प्लान कर सकें। इसके अलावा नाज़रीन, हम आपके बहुत ज़्यादा मशकूर हैं। हमारे चैनल को आप ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर रहे हैं, लेकिन हमें आपकी सपोर्ट मुसलसल दरकार है। हमारे चैनल को इसी तरह सब्सक्राइब करते रहें ताकि हम और ज़्यादा जोश से आपके लिए वीडियो बना सकें। बेल बटन को इसलिए पुश कर दीजिए कि वीडियोस फ्रीक्वेंटली और फ्लुएंटली आप तक पहुंचती रहें। और जो सबसे अहम बात है, अगर आप ये समझते हैं कि इस वीडियो ने आपके लिए कोई बेनिफिट्स, कोई फ़ायदा जो है वो पैदा किया है या आपके लिए आसानी और गाइडेंस पैदा की है, तो फिर इस वीडियो को अपने दोस्तों, रिश्तेदारों, अजीज़ों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें और इस वीडियो को लाइक भी करें ताकि हमें आपकी मोहब्बत का एहसास हो सके। अल्लाह ताला आपका हामी व नासिर हो, आपकी ज़िंदगी से दुख, तकलीफ़, परेशानियां हमेशा के लिए दूर कर दे और आपको अपनी पनाह में रखे। हमेशा आप आबाद रहें, ईद की खुशियाँ समेटें, रमज़ान की बरकतें समेटें और आप अपनी फैमिली के साथ खुश और खुर्रम ज़िंदगी गुजारते रहें। अल्लाह हाफ़िज़।